5 अगस्त को तो फिर तहरीक को पीक पर होना चाहिए था ना, आप तो अभी कह रहे हैं ये शुरू हुई है। तो इसलिए ये सिलसिला शुरू रहेगा और अब ये सिलसिला जो है ये अब चलता रहेगा, इसी तरह बढ़ेगा भी, और इंशाल्लाह आप देखिएगा ये मामला जो है ये अब चलता रहेगा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन हर दफा ये जो मेन क़यादत है ये कहाँ चली जाती है? हमने देखा जैसे 26 नवंबर में भी 1-2 लोगों के अलावा, अलीमीन गंडापुर और 1-2 लोगों के अलावा कोई भी नहीं मौजूद था इस्लामाबाद में। तो अभी भी हम यही देख रहे हैं कि जो मेन क़यादत है, जो सारी रात सुबह से लेकर शाम तक टीवी पे बैठे होते हैं, डिफेंड कर रहे होते हैं सर, लेकिन जब रोडों पे निकलना है, प्रोटेस्ट के लिए निकलना है, तो कारकुनान तो होते हैं, मेन क़यादत मौजूद नहीं होती। भाई देखिए ना, मुल्क के अंदर जब जो हालात है, देखिए सवाल ये है कि ये इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं कि कितने लोग निकले या कितने कम निकले। क्वेश्चन ये है कि मुल्क के अंदर जो हालात पैदा हो चुके हैं वहां पे प्रोटेस्ट जो है इंतहाई जरूरी है। अब वो कितना है, किस वक्त कितना है, कि ये तो जो मामला जहां इन्होंने जिस तरीके से एक पुलिस स्टेट बना दी है, तो उठा के ले जाते हैं, गिरफ्तारियां कर रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं, हर किस्म की सख्ती जो है वो पैदा की जा रही है। तो ऐसे हालात में लोगों का निकलना जो है वो एक अजीरन है, वो एक सिचुएशन उनके लिए, लेकिन उनके दिलों में नफरत और बढ़ाई जा रही है इस तरीके से। तो मैं साहब, आज जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ने जैसे शिबली फराज, उमर अयूब को भी नाअहल कर दिया है, उससे कबल भी आपके कई मेंबरान असेंबली नाअहल हो चुके हैं और सजा याफ्ता भी। पार्लियामान से आपकी तादाद अब इंतहाई कम हो चुकी है, तो क्या इस सब के खिलाफ आप कानूनी चाराजोई करेंगे या कोई अवामी प्रेशर, बड़े जलसे और एहतजाज का भी इरादा है? कानूनी चाराजोई इसलिए नहीं करेंगे कि कोई कानून ही नहीं है, चाराजोई क्या करें? इलेक्शन कमीशन को देख लें, अदलिया के निज़ाम को देख लें, देयर इज नो लॉ फंक्शनिंग इन पाकिस्तान। तो ये सूरत हाल जो है ये बड़ी एक भयानक सूरत हाल है जो पैदा की जा रही है यहाँ पर, और पैदा हो चुकी है। और जो लोग ऐसा पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए हैं, वो किस कैफियत में बैठे हुए हैं? सर, आपके आम रहनुमा तो आपकी जमात के गिरफ्तार भी हो चुके हैं या नाअहल हो चुके हैं, और आपके बकौल ये असेंबली भी जाली है, तो इस बार भी असेंबलियों से इस्तीफे देकर सड़कों पर आने का कोई रोड मैप डिस्कस हो रहा है? ये डिपेंड करता है, अभी देखेंगे किस स्टेज के ऊपर क्या करना है, ये क़यादत जो है फैसला करेगी। लेकिन ये बात जो है पक्की है कि अब ये फैसले जो है अब ये सड़कों के ऊपर ही होंगे, पार्क्स में होंगे, खुले मैदान में होंगे। अब बंद ऐवानों के अंदर फैसले नहीं होंगे, ना होने के काबिल रह गए हैं, क्योंकि जब कानून माइनस हो गया, कानून रहा नहीं बीच में। सर, मज़ामत तो फिर आपने पहले भी करके देख ली ना, कुछ अर्सा पहले भी आप लोगों ने प्रोटेस्ट किए, अभी भी कर रहे हैं, तो ये तहरीक उस प्रोटेस्ट से किस तरह से डिफरेंट है, और किस तरह से फिर आप अपने नताइज हासिल कर सकते हैं? देखिए, क्योंकि आपका गोल तो है ना इमरान खान साहब की रिहाई, वो कैसे मुमकिन है सर? वो तो डायलॉग्स के थ्रू ही नहीं है, यहाँ पे तो पूरी कौम की रिहाई की जरूरत है। लाकानूनियत का दौर दारा है पाकिस्तान के अंदर, और इमरान खान जो है ये सिर्फ प्रोटेस्ट जो है ये इमरान खान की रिहाई के लिए नहीं है। ये प्रोटेस्ट जो है पाकिस्तान की सालमियत के लिए है, कि पाकिस्तान बगैर आइन के नहीं चल सकता। ये एक नजरियाती मुमलिकत है। ये किसी बंदूक की ताकत के ऊपर, किसी फौजी वो एक हिकमत अमली के ऊपर ये मार्ज वजूद में नहीं आया था। ये मुहिम जोई की बुनियाद पे मार्ज वजूद में नहीं आया था। ये एक किसी असूल पे कानून की ताकत की बुनियाद के ऊपर ये मार्ज वजूद में आया था। लिहाजा इसको कायम रहने के लिए आइन का होना जरूरी है, मजबूत अदलिया का होना जरूरी है, और रूल ऑफ लॉ का होना जरूरी है। ये तीनों चीजें मिसिंग है पाकिस्तान में इस वक्त। लिहाजा हमारी ये स्ट्रगल होगी, और यही इसी को हम कंटिन्यू करेंगे कि जब तक ये अचीव नहीं कर लेते, ये इस स्ट्रगल में हम बाकायदा तौर पे चलते रहेंगे। रोजाना गिरफ्तारियां होती रहेंगी, कोई बात नहीं।
ٹھیک سر، تحریک تحفظ آئین کے مطابق بھی اس پلیٹ فارم پہ بھی اس دن جب ہوا تو اس کے اعلامیے میں بھی یہی کہا گیا، اور بعد میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بھی یہی کہا کہ ہم اس تحریک کو، جو یہ پی ٹی آئی کی کال ہے، ہم اس کو مورلی تو سپورٹ کریں گے، لیکن ہم فزیکلی ان کے ساتھ جا کے یہ احتجاج نہیں کریں گے۔ سر کیا وجہ ہے کہ ان کو بھی اس چیز میں آپ ان کو ساتھ لے کر نہیں چل پائے؟ تبھی تو تحریک سر افیکٹو ہوتی، تحریک تحفظ آئین میں سر باقی اپوزیشن جماعتوں کو اس کال میں آ جائیں گی آہستہ آہستہ، آج نہیں آئی ہیں تو کل آ جائیں گی، کیونکہ ملک میں مہنگائی کو دیکھیں آپ، ملک کے اندر جو جس طریقے سے لوگ زندگی گزار رہے ہیں، ملک میں 50% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ بلو پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں۔ 25 کروڑ آبادی میں سے 12 کروڑ لوگ بلو پاورٹی لائن ہے، تو ملک کا نظام کیا ہے، کیسے چل رہا ہے؟ کبھی آپ کو اندازہ ہے کہ بلو پاورٹی لائن زندگی کیا ہوتی ہے؟ تو سر یہ کیڑے مکوڑوں کی طرح سر یہ تحریکیں تو سر تحریکیں تو افیکٹو تبھی ہوتی ہے نا جب سر آپ متحد ہو، جب پارٹی کے اندر ہی اتنے زیادہ ڈفرینسز ہوں، اتنے زیادہ اختلافات ہوں، گروہ بندیاں ہوں، تو پھر کس طرح سے تحریک کو آپ افیکٹو کریں گے؟ سر آپ کے اتنے بڑے بڑے موٹوز ہیں، آبجیکٹیوز اتنے بڑے ہیں، وہ کیسے پاسبل ہوں گے؟ کیونکہ کلیئرٹی نہیں ہے آپ کے حکمت عملی میں۔ جب پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے تو یہ ڈفرینسز جو ہیں چھوٹے موٹے ہو جاتے ہیں، اختلافات، یہ کوئی اچنبھا کی بات نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک ہی کام پہ لگ جاتی ہیں کہ ان کی یونٹی کو توڑا جائے، ان کے اندر چھوٹے چھوٹے اختلافات پیدا کیے جائیں، لیکن کوئی ایسا بڑا اختلاف وہ نہیں پیدا کر سکے۔ جی عمران خان کی لیڈرشپ کے اوپر پوری کی پوری جماعت جو ہے وہ بالکل یکسر جو ہے اس میں متفق ہے، اور اس میں کوئی اس کے اندر دو رائے نہیں ہے۔ باقی چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں، ان کی کوئی ایسی اہمیت نہیں ہے۔ ٹھیک سر، یہ قاسم سلمان کے پاکستان آنے کی بھی بات ہو رہی تھی، پھر اب ان کے ویزا کی بات ہے، کیا اپڈیٹ ہے سر؟ وہ آئیں گے پاکستان؟ ان کو آنا تو نہیں چاہیے، جہاں پہ قانون ہی نہ ہو وہاں پہ تو بڑا انتہائی خطرناک ہے کسی کا آنا باہر سے۔ ٹھیک، آپ دیکھیں نا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں، آج سے آپ کو اگر پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں اٹھا کر، تو جب پہلی دفعہ پاکستان میں چیف منسٹر پنجاب بنے تھے شہباز شریف، تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کا سلسلہ شروع ہوا تھا۔ جب ایسے حالات ہوں تو میں تو ایڈوائز کبھی نہیں کروں گا کہ وہ یہاں باہر سے وہ تو برطانوی شہری ہیں، اپنے باپ سے اگر ملنا آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں۔ حکومت تو کہہ رہی ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کہیں گے، وہ آئیں، ہم سپورٹ کریں گے، بے شک ملیں، ہم اجازت دیں گے۔ آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ہم کچھ نہیں کریں گے، حکومت وہ جو کرنے کے لیے بیٹھے ہیں ان کے لیے تو نہ قانون کی حیثیت ہے، نہ اخلاقیات کی حیثیت ہے، نہ ان کے اندر کوئی حساس دل ہے۔ وہ تو صرف پیسہ بٹورنا چاہتے ہیں پاکستان کے سے، اور کیا کیا انہوں نے اب تک؟ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔